अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहां से। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक तोता किसी ठंडे इलाके से गुजर रहा था। उस दौरान वो इतना ठंडा हो गया कि बिल्कुल जम गया और ज़मीन पर गिर गया। वहाँ एक भैंस घास चर रही थी। उसने तोते के ऊपर गोबर कर दिया। अब गोबर की गरमाइश से वो जमा हुआ तोता कुछ बेहतर हुआ, तो उसने फिर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। इतने में वहाँ एक बिल्ली आई और बिल्ली ने परिंदे को गोबर से बाहर निकाला, अच्छी तरह से साफ किया और खा गई। इस हिकायत से फिर 3 सबक अखज़ किए गए हैं। पहला ये कि हर तनकीद करने वाला आपका दुश्मन नहीं होता। दूसरा ये कि आपको तहफ़्फ़ुज़ देने वाला या पनाह देने वाला या आपका दिफ़ा करने वाला हर शख्स आपका दोस्त नहीं होता, क्योंकि ज़ाहिर है कि मुनाफ़क़त के कई दर्जे होते हैं ना। हर वो शख्स जो आपकी राह हमवार कर रहा होता है या आपको यकीन दिला रहा होता है कि वो सिर्फ़ आपसे मुखलिस है, आपसे वफ़ादार है, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो। जब कश्ती डूबने लगती है ना तो फिर बोझ उतारे जाते हैं। और तीसरा और सबसे अहम सबक ये कि अगर आप किसी मुश्किल में आ ही गए हैं तो फिर खामोश रहें, चूँकि वार करने वाले मौके के इंतज़ार में होते हैं। लेकिन लगता यह है कि ये सबक ना तो ख्वाजा आसिफ और ना ही उनके तोते सियालकोट के ADCR इकबाल संघेड़ा को याद रहा। ख्वाजा आसिफ मुमकिना ख़तरात की वजह से बोलकर फंस गए और उनके तोते से तो चंद दिन में ही करोड़ों की रिकवरी भी हो गई है। अच्छा, ये इकबाल संघेड़ा वही शख्स है जो ये हालिया इलेक्शन में सियालकोट का RO था, जिसकी गिरफ्तारी पर रेहाना डार ने याद है कि कहा था कि मेरी सीट पर जाली फॉर्म 47 तैयार करने वाला अल्लाह की पकड़ में आ गया है। उनका ख्याल ये है कि अब ख्वाजा आसिफ भी इस पकड़ से नहीं बच सकेंगे। क्या वाकई ख्वाजा आसिफ के तोते पर हाथ डालने का मकसद उनको टारगेट करना है, या ख्वाजा आसिफ ने रिवायती जल्दबाजी से काम लेकर अपना काम ही ख़राब कर लिया है? इन दोनों सवालात को हक़ाइक़ और ऑप्टिक्स के तनाज़ुर में ज़रा समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ मेरी नज़र एक तस्वीर पर पड़ी जिसमें ख्वाजा आसिफ बोथ हैंड्स डाउन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के सामने ऐसे बैठे हैं जैसे वो स्कूल में हाथ पर स्याही मलने वाला बच्चा उस्ताद के सामने मुट्ठियाँ बंद करके उल्टा हाथ आगे करके बैठता है कि उस्ताद कहीं हाथ की सफाई ना चेक कर ले। लेकिन स्याही की रिपोर्ट तो उस्ताद के पास पहले से ही मौजूद है। इसलिए ख्वाजा आसिफ ने उनसे नज़रें मिलाने के बजाय सामने ज़मीन पर रखे कारपेट पर गाड़ी हुई हैं। ऐसा लगता है कि कारपेट पर बने नक्शों में उन्हें उस खोए हुए तोते की तलाश है, मगर दूसरी तरफ मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ उनकी इस हालत से बिल्कुल ही बेनियाज दिखाई देते हैं। उनकी नज़रें ख्वाजा आसिफ की दाएं तरफ खिड़कियों से बाहर लॉन पर जमी हुई हैं, जहां सिर्फ हरियाली नज़र आ रही है। वो क्या सोच रहे हैं ये तो फिर अल्लाह की ज़ात ही बेहतर जानती है, लेकिन ये तस्वीर नॉन वर्बली बहुत कुछ बता रही है। चूँकि ये एक खुसूसी मुलाकात थी जहां आज़ाद मीडिया को रसाई नहीं थी। अब जाहिर है कि ये जो तस्वीर है वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की मीडिया टीम ने रिलीज़ की है और वो इससे बेहतर मीडिया ऑप्टिक्स भी दिखा सकते थे, लेकिन उन्होंने ख्वाजा आसिफ को नज़रें चुराते हुए दिखाया, जैसे कोई शख्स इंतहाई एहसास नदामत का शिकार हो, अपने किसी किए या किसी बात पर पशेमानी का इजहार कर रहा हो, लेकिन सामने वाला इससे कुछ ज़्यादा इम्प्रेस दिखाई नहीं देता, जिससे नॉन वर्बली ये पैगाम देने की कोशिश की गई कि करप्शन के मामले पर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी बेटी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। लेकिन प्रेस रिलीज़ में ये कहा गया है कि मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर बात हुई है। तो हुई होगी, ये बाहमी दिलचस्पी के उमूर ही का तो मामला है, लेकिन फिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई। मैं हरगिज़ उस बिल्ली की बात नहीं कर रही जिसके कब्ज़े में ख्वाजा आसिफ का तोता है। मेरा इशारा तो राना सनाउल्लाह के ये इस बयान की तरफ है जिसमें वो कह रहे हैं कि ADCR सियालकोट पर करप्शन का इल्ज़ाम है, जिस पर किसी ने सबूतों के साथ मरियम नवाज़ को आगाह किया तो उन्होंने कार्रवाई का हुक्म दिया। अच्छा, अब किसने ये सबूतों के साथ मरियम नवाज़ को आगाह किया होगा या किया है? जाहिर है कि उन्हीं कुव्वतों ने आगाह किया है ना, जिनके पास आम तौर पे सबूत होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि बिल्ली तो फिर वो कुव्वतें हुई। लेकिन लगता यह है कि राना सनाउल्लाह का ये इशारा किसी को पसंद नहीं आया, इसलिए जब उन्होंने फिर एक दूसरे TV चैनल से बात की तो राना सनाउल्लाह ने ये कहा कि ADCR के ख़िलाफ़ एंटी करप्शन के कानूनी दायरे में कार्रवाई जो है वो की गई है, यानी कि उनके ख़्याल में ख्वाजा आसिफ का तोता एंटी करप्शन के नरगे में है। खैर, ये तो मुस्लिम लीग नून की लीपा पोती है, सभी को अच्छी तरीके से पता है कि वो किसके नरगे में है। तो जनाब, अब ये बिल्ली ने फैसला करना है कि तोते को खाना है या किसी के खिलाफ बुलवाना है। लेकिन एंटी करप्शन की जानिब से अब तक जो बात ज़राए के ज़रिए सामने आई है उसके मुताबिक
لگتا یہ ہے کہ فی الحال طوطے کو بلوانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ تو وہ ایسے کہ اے ڈی سی آر سیالکوٹ کے خلاف اینٹی کرپشن نے ایک ہاؤسنگ سوسائٹی سے این او سی کے بدلے 17 کروڑ رشوت لینے کی انکوائری ظاہر کی ہے، اور اس میں سے 13 کروڑ روپے برآمد بھی ہو گئے ہیں اور صرف 4 کروڑ رہ گئے ہیں جس کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو اس سے تو اب دیکھیں کہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ باقی رقم برآمد کر کے اور طوطے کے پر کاٹ کر معاملہ داخل دفتر کرنے کا پروگرام ہے، جس سے ایک طرف اب کرپشن کے خلاف وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیرو ٹالرنس کا بیانیہ بنایا جائے گا، اور دوسری طرف طوطا بھی بغیر منہ کھولے کامیابی سے ڈسپوز آف ہو جائے گا۔ لیکن جناب اس لوٹ مار کا کیا ہوگا جو گزشتہ 3 سالوں سے اس اے ڈی سی آر نے سیالکوٹ میں کی ہے؟ کہنے کو تو اب وہ جی جناب 17ویں گریڈ کے ایک آفیسر ہیں، لیکن اس کی اتنی طاقت تھی کہ سیالکوٹ کا کمشنر بھی اس سے پناہ مانگتا تھا۔ یہ بات بھی رپورٹ ہو چکی ہے کہ اے ڈی سی آر اقبال سنگھیڑا اتنا وہ بے خوف ہے کہ ایک زوم میٹنگ میں چیف سیکریٹری سے بھی الجھ چکا ہے۔ ظاہر ہے کہ 17ویں گریڈ کے آفیسر کی پھر کیا مجال، کیا ہمت کہ چیف سیکریٹری سے الجھے، لیکن پھر یہ سب کسی کی شے پر ہی ہو سکتا ہے نا۔ اب نجم سیٹھی کے مطابق جس ہاؤسنگ سوسائٹی سے رشوت لینے کا الزام ہے اس سوسائٹی میں خواجہ آصف کی دلچسپی تھی۔ اینٹی کرپشن نے بظاہر کارروائی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اونر زاہد جاوید کی شکایت پر کی ہے، جو کہ کرکٹ بیٹ کا مشہور برانڈ سی اے بنانے والی کمپنی کے اونر ہیں، اور اطلاعات کے مطابق اے ڈی سی آر کے ڈیرے پر سیالکوٹ کے سیاستدانوں اور کاروباری لوگوں کا تانتا بندہ رہتا تھا، جہاں اس کہانی کے 3 اہم کردار ہیں۔ ایک زاہد جاوید جو کہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک ہیں، ایک شاہد کک جو کہ جاپان میں کاروبار کرتے ہیں، اور مبینہ طور پہ اے ڈی سی آر کے ساتھ وابستہ خواجہ آصف کے مفادات کا نگران ہے۔ اچھا، یہ 3 دوست ہیں۔ ہوا یوں کہ اقبال سنگھیڑا نے زاہد جاوید سے کروڑوں کے قیمتی تحائف اور دبئی کے ٹرپس وہ ارینج کروائے، لیکن فرمائشیں پھر بڑھتی گئیں۔ لینڈ کروزرز، رولکس گھڑیاں، کروڑوں کی نقدی، جس سے زاہد جاوید تنگ آ گیا۔ اس نے یہ سارے ثبوت اپنے پاس رکھے ہوئے تھے، جسے لے کر اس نے وہاں پر شکایت کر دی، جہاں سے رانا ثناء اللہ کے مطابق مریم نواز کو آگاہ کیا گیا، جس کے بعد پھر یہ گرفتاری جو ہے وہ عمل میں آئی ہے، اور جس پر خواجہ آصف کی طرف سے پھر سخت احتجاج کیا گیا، مگر طوطا رہا نہیں ہوا۔ کیسے ہوتا؟ جن کے کہنے پر یہ گرفتاری ہوئی، جب تک وہ گرین سگنل نہیں دیں گے تو معاملہ تو لٹکا ہی رہے گا نا۔ اب اس گرین سگنل کے لیے ریکوریاں کی جا رہی ہیں، لیکن خواجہ آصف نے تو مصیبت گلے پڑتے ہی واویلا شروع کر دیا۔ پہلے ساری بیوروکریسی کو پلید قرار دیا، اور پھر کہا کہ ہم تو ان کا بچا کچا کھاتے ہیں۔ تو اب یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ بچے کچے سے ان کی کیا مراد تھی۔ شاید وہ اقبال سنگھیڑا جیسے افسروں کے بچے کچے کی بات کر رہے تھے، لیکن اس پر ان کو گرفتاری سے پہلے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ اعتراض خواجہ آصف کو تب شروع ہوا جب اقبال سنگھیڑا پکڑا گیا، لیکن جب یہ حربہ نہ چلا تو میڈیا کو ان کے قریبی حلقوں نے پھر استعفے کی خبر فیڈ کروائی، جس کے بعد پھر وفاقی حکومت سے تردید کروائی گئی۔ پھر جب پریشر بنا تو خود بھی خواجہ آصف نے اس کی تردید کر دی، لیکن اس کا فائدہ کیا ہوا؟ تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ خواجہ آصف کو میاں محمد نواز شریف سے ملاقات کا موقع مل گیا، جنہوں نے صورتحال کو پھر اپنی مرضی کے میسجنگ کے لیے استعمال کیا۔ لیکن ہاں، یہاں کسی کو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ کرپشن کے خلاف کوئی سنجیدہ کارروائی ہوگی۔ ہاں بھئی، اتنا ہو گیا ہے کہ خواجہ آصف کی فائل میں اقبال سنگھیڑا کی باقاعدہ انٹری ہو گئی ہے، اور مستقبل میں پتہ ہے نا آپ کو کہ جب بھی ضرورت پڑی تو اس انٹری کو استعمال کیا جائے گا۔ جیسے ملک ریاض کے خلاف مشہور زمانہ یہ جعلی اکاؤنٹس کیس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ کیس ملک ریاض کے داماد کے خلاف ہے، جس میں آصف علی زرداری بھی شریک ملزم ہیں۔ اس کیس میں پہلے ملک ریاض کے داماد نے نیب سے پلی بارگن کی، لیکن پھر اس سے وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اب جب ملک ریاض کی ضرورت پڑی ہے تو نیب نے اس کیس میں ایک بار پھر سے جان ڈال دی ہے یا روح پھونک دی ہے۔ احتساب عدالت نے اس کے بعد بحریہ ٹاؤن کی 3 پراپرٹیز کی نیلامی کی اجازت بھی دے دی ہے، جس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا، لیکن ہائی کورٹ نے اسٹے آرڈر دینے سے انکار کر دیا، جس کے بعد پھر نیلامی بھی ہو گئی، اور اب تک 2 ارب روپے سے زائد میں بحریہ ٹاؤن کی 3 پراپرٹیز نیلام ہو چکی ہیں۔ باقی کا پروسیس ابھی جاری ہے، جس کے بعد اب معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے ہے۔ اب گزشتہ روز اس کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی، اور اصل اپیل سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوئی۔ دوسری ضمنی درخواستیں بینچ کے سامنے لگائی گئیں، جس پر بینچ نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے، تو عدالتی عملے نے بینچ کے سربراہ کو کان میں کچھ کہا، جس پر یہ معاملہ
13 अगस्त तक मुलतवी कर दिया गया है। अब 13 अगस्त को चीफ जस्टिस ये जो केस है इसको खुद सुनेंगे, लेकिन मलिक रियाज के वकील फारूक एच नाइक ने मौके से फ़ायदा उठाते हुए नीलामी के खिलाफ स्टे ऑर्डर की दरख्वास्त की, जो अदालत ने मुस्तरद कर दी। अब जाहिर है कि जो स्टे ऑर्डर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने नहीं दिया, उसकी तवक्को चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान के बेंच से कैसे की जा सकती है। अब सूरत हाल को सामने रखें तो मलिक रियाज के खिलाफ इस मूव के ज़रिए एक तीर से 3 निशाने लगाने की कोशिश की गई है। तो पहला निशाना मलिक रियाज हैं, जिन पर दबाव था कि वो ये अलकादिर जो ट्रस्ट केस है इसमें इमरान खान के खिलाफ गवाही दें। उन्होंने इससे न सिर्फ इनकार किया बल्कि उन तमाम लोगों के नाम सामने लाने की धमकी भी दी जो इससे फ़ायदा उठा चुके हैं। अब जाहिर है कि जिन लोगों को उनकी तरफ से धमकी लगाई गई है उन्होंने फिर जवाब तो देना था ना। अच्छा, दूसरा निशाना इस तनाजुर में इमरान खान हैं, जिनके खिलाफ गवाही लेने के लिए मलिक रियाज पर दबाव है। तीसरा निशाना इस केस में मुमकिना तौर पे आसिफ अली जरदारी हैं, जो क्रॉस हेयर में आ गए हैं, जिनका नाम शरीक मुलजिम के तौर पे अब इस केस में डिस्कस किया जाएगा। लेकिन आसिफ अली जरदारी ने लगता यह है कि तोते वाली कहानी का सबक सीखा हुआ है। उन्होंने मलिक रियाज के खिलाफ बिल्कुल जो कार्रवाई हो रही है उस पर कोई शोर नहीं मचाया, बल्कि कानूनी मावनत के लिए अपने वकील फारूक एच नाइक की खिदमात मलिक रियाज को पेश की हैं। अब जिसका पहला मस्बत असर ये पड़ा है कि मलिक रियाज ने बातचीत के ज़रिए मामला हल करने की पेशकश की है और सालिसी के नतीजे में हर फैसला मानने का यकीन दिलाया है। अब पता नहीं कि वो सालिस किसको बनाना चाहते हैं। फारूक एच नाइक की वकालत से तो लगता ये है कि मलिक रियाज आसिफ अली जरदारी की तरफ ही देख रहे हैं, लेकिन बात वही है ना कि ताकतवर बिल्ली के नरगे में आए हुए तोतों को रेस्क्यू करना इतना आसान नहीं है। शायद यही वजह है कि नून लीग के कुछ वज़रा ने मलिक रियाज के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कुछ ने ये भी खबरें हैं कि उनके ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से इनकार किया है। वरना आप देखें कि वक्त की बात है कि ये वही मलिक रियाज हैं जिनको मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के बेटों ने 1 हाइड पार्क की प्रॉपर्टी बेची थी। दूसरी तरफ आप देखें तो आज जो क़ुव्वते मलिक रियाज के पीछे हैं उनका पैगाम लेकर ही मलिक रियाज वो 2014 के धरने में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के पास गए थे और फिर इस्तीफ़े का मुतालबा किया था। और फिर यही मलिक रियाज थे जिन्होंने इफ्तिखार चौधरी और उनके बेटे के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। यहाँ तक कि 1 साल पहले तक मौजूदा निज़ाम में टीवी चैनल्स पर मलिक रियाज का नाम तक नहीं लिया जाता था, वो एक प्रॉपर्टी टाइकून के नाम से पुकारा जाता था। आज चूँकि ज़ाहिर है कि वो ताकत के रॉन्ग साइड पर हैं तो ज़ेर आताब हैं। वैसे आज अगर मलिक रियाज इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही देने की हामी भर लें तो क्या फिर उनके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई आगे बढ़ेगी? वैसे इसका जवाब तो मैं पहले ही दे चुकी हूँ कि ये कार्रवाई शुरू ही तब की गई थी जब इसके लिए इनकार हुआ, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि मलिक रियाज के ख़िलाफ़ जायज़ जो कानूनी कार्रवाई है वो ना की जाए। लेकिन सवाल कार्रवाई की टाइमिंग और मकसद पर है। अब तासुर तो यही गया है ना कि अगर कोई शख्स चाहे कितना ही बड़ा जुर्म करे और लेकिन अगर वो ताकत की राइट साइड पर खड़ा हो तो वो कोई परवाह नहीं है, कोई उसका बाल भी भीगा नहीं कर सकता। और खुदा न खास्ता अगर वो शख्स रॉन्ग साइड पर आ गया है तो फिर अगले पिछले सारे खाते खुल जाएंगे। तो क्या इसे फिर करप्शन के खिलाफ कार्रवाई कहा जाए या फिर विच हंटिंग है ये, जिसका सबसे बड़ा टारगेट इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में तो आला अदालतों के हुक्म को भी बड़ी आसानी से यहाँ रद्द कर दिया जाता है। अब पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से शिबली फराज और उमर अयूब की नाअहली के नोटिफिकेशन पर स्टे ऑर्डर दे दिया था। अच्छा, कार्रवाई को मजीद आगे बढ़ाने के हवाले से इलेक्शन कमीशन को रोका गया था, मगर इस अदालती ऑर्डर के बावजूद कौमी असम्बली और सैनेट के सेक्रेटेरिएट्स ने इलेक्शन कमीशन के फैसले पर अमल करते हुए दोनों अपोजिशन लीडर्स का ऑफिस खाली होने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके बाद फिर अपोजिशन के साथ मुशावरात से नए अपोजिशन लीडर्स का ऐलान किया जाएगा। अच्छा, अब ये बात पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की फिर तौहीन नहीं है तो और क्या है, लेकिन बात वही है कि जो ताकत के राइट साइड पर है उसे कौन पूछ सकता है। अब इस मजमूई सूरत हाल पर इमरान खान का कहना यह है कि मौजूदा दौर का मवाजना सिर्फ याहिया खान के दौर से किया जा सकता है, जब अवामी राय को रौंदने की गर्ज से मुजीबुर रहमान की पार्टी और अवाम पर फस्तायत के पहाड़ तोड़े गए और महज अपने इक़्तिदार के लिए मुल्क को दो लख्त कर दिया गया। तब भी जमहूरियत का गला घोंट कर कानून की बालादस्ती का मुकम्मल खात्मा कर दिया गया था। मीडिया की आज़ादी और एहतजाज का हक
چھین لیا گیا تھا اور ملک میں صرف جنگل کا قانون تھا۔ پھر اس کے خلاف عمران خان نے 14 اگست کو ایک اور احتجاج کی کال دے دی ہے اور یہ بھی کہا گیا ہے ان کی طرف سے کہ اس جبر کے نظام سے نجات صرف تب ممکن ہے جب قوم یکجا ہو کر کھڑی ہوگی۔ انہوں نے اپیل کی ہے کہ 14 اگست کو ملک میں جاری فسطائیت کے خلاف پوری قوم ایک مرتبہ پھر بھرپور انداز میں نکلے۔ اب اس کال کا کیا رسپانس آتا ہے، خیر اب یہ تو ہمیں پھر 14 اگست کو ہی پتہ چلے گا، لیکن ایک بات تو واضح ہے کہ وہ یعنی کہ عمران خان پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، جس کے لیے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ میں اس ڈاکو ڈفر الائنس کے آگے کبھی نہیں جھکوں گا۔ گو کہ ایسی باتوں سے آپ کو پتہ ہے نا کہ پھر عمران خان پر سختیاں بڑھتی ہیں، لیکن عوام میں ان کا پیغام مقبول ہے جس کا اعتراف طاقتور حلقے بھی کرتے ہیں۔ اچھا، اب اس کے بعد ذرا آگے بڑھتے ہیں اپنی اگلی اور آخری سٹوری کی جانب۔ یہ خبر امریکی اخبار بلومبرگ نے دی ہے اور جون میں میرے ایک ولاگ کی خبر کی تصدیق کی ہے۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب فیلڈ مارشل عاصم منیر کی صدر ٹرمپ سے ملاقات ہوئی تھی اور اس ملاقات سے پہلے صدر ٹرمپ کینیڈا میں G7 کا اجلاس ادھورا چھوڑ کر امریکہ واپس آئے تھے کیونکہ ایران کے خلاف کارروائی کا معاملہ اس وقت چل رہا تھا۔ چونکہ G7 میں ان کی ملاقات پھر انڈین وزیر اعظم نریندر مودی سے نہیں ہو سکی تھی، اس لیے انہوں نے واشنگٹن پہنچ کر انہوں نے کوئی 35 منٹ مودی سے ٹیلی فون پر بات کی تھی، جس میں مودی کو کینیڈا سے واپسی پر واشنگٹن میں لنچ کی دعوت دی گئی تھی، لیکن مودی نے اس دعوت کو ٹھکرا کر کروشیا کے دورے کو ترجیح دی، چونکہ مودی کو خدشہ یہ تھا کہ صدر ٹرمپ کہیں جنرل عاصم منیر سے ان کی ملاقات نہ کروا دیں۔ اب اس بات کی بلومبرگ نے تصدیق کر دی ہے۔ بلومبرگ نے یہ کہا ہے کہ اس ٹیلی فونک کال کے بعد انڈیا اور امریکہ کی کشیدگی عروج پر پہنچ گئی ہے، چونکہ صدر ٹرمپ پاک انڈیا جنگ بندی کی ٹرافی وصول کرنا چاہتے تھے، جس کی بنیاد پر انہوں نے نوبیل انعام کی خواہش کا اظہار بھی کیا، لیکن انڈیا نے تو انہیں مایوس کیا، جس کے بعد کوئی 30 بار صدر ٹرمپ نے جنگ بندی کا دعویٰ دہرایا، جنگ میں طیارے گرنے کی بات کی، وہ انڈین طیارے، اور انڈین معیشت کو ڈیٹ کہا، روس سے تیل خریدنے پر ٹیرف بڑھانے اور جرمانے بڑھائے، اور 27 اگست سے یہ نافذ بھی ہو جائے گا انڈیا پر۔ اب انڈیا کے پاس کوئی 20 دن سے بھی کم وقت ہے جس میں اس نے امریکہ سے تجارتی معاہدہ کرنا ہے۔ اب بلومبرگ کے مطابق پاکستان امریکہ کا پسندیدہ ملک بن گیا ہے اور انڈیا اس وقت شدید دباؤ میں ہے۔ اس دباؤ میں انڈین وزیر اعظم نے پہلے امریکہ کے مقابلے میں اپنی مصنوعات استعمال کرنے کا اعلان کیا، پھر اجت ڈوول کو روس بھیج کر سگنلنگ کی۔ اس دوران انڈین میڈیا شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کے لیے مودی کے دورہ چین کا خوب پرچار کرتا رہا، لیکن صدر ٹرمپ پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اب یہ اس وقت خبریں آ رہی ہیں کہ انڈیا نے امریکہ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ برطانوی خبر رساں ادارے روئٹرز کے مطابق امریکی ٹیرف اقدامات کے بعد بھارت نے روس سے تیل کی خریداری کم کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ اس سے پہلے انڈیا نے اس بات کو یہ کہہ کر رد کر دیا تھا کہ امریکہ خود بھی روس سے تجارت کر رہا ہے، لیکن اب صدر ٹرمپ نے انڈیا سے تجارتی مذاکرات کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ اچھا، ایک صحافی نے صدر ٹرمپ سے سوال اس حوالے سے کیا تو انہوں نے اس کا جواب دیتے ہوئے یہ کہا کہ جب تک ٹیرف کا تنازع حل نہیں ہو جاتا انڈیا کے ساتھ کسی قسم کے کوئی تجارتی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تو جناب پھر لگتا یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ بھی اس طوطے والا حال ہوا ہے جو مصیبت کے وقت میں بول کر پھنستا ہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔